अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान की बदलती सूरत-ए-हाल पे इस वक़्त हमारे साथ मौजूद हैं जनरल खालिद नईम लोधी साहब, बहुत एक्सपर्ट हैं अफ़गानिस्तान के अमूर के हवाले से। इनकी माहिराना राय लेंगे। इस वक़्त बड़ा शोर मचाया जा रहा है वेस्ट में कि अफ़गानिस्तान के अंदर इंसानी हकूक जो है वो सलब हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोगों के दिल में दर्द जाग रहा है। इसी तरह हम अगर इसी दर्द को देखें तो ये हमें फ़लस्तीन में या कश्मीर में उठता हुआ नज़र नहीं आता। अफ़गानिस्तान इस वक़्त बहुत सारे क्राइसिस में घिरा हुआ है। सबसे बड़ा मसला उनकी एक इन्क्लूसिव गवर्नमेंट है। यहीं से शुरू कर लेते हैं जनरल साहब, ये जो सवाल किया जाता है कि इन्क्लूसिव गवर्नमेंट होगी, वो इन्क्लूसिव गवर्नमेंट कौन-सी इन्क्लूसिव गवर्नमेंट होगी? क्या उसमें अशरफ गनी जैसे लोगों का भी हिस्सा होगा? उसमें अहमद मसूद जैसे या अमरुल्लाह सालेह जैसे पाकिस्तान दुश्मनों का भी हिस्सा होगा? जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। देखें, इंक्लूसिव गवर्नमेंट को अगर तो कोई ये समझे कि ऑल इंक्लूसिव यानी कि सभी, तो ये तो मुमकिन नहीं है। ये तो कहीं भी मतलब हमारे यहाँ जैसी भी टूटी-फूटी जमहूरियत है, आप देख लें कुछ लोग बाहर हैं और कुछ लोग इंक्लूडेड हैं, तो ऐसे तो होता नहीं। आप यूँ समझें कि ये एक ब्रॉड बेस्ड हुकूमत होगी और उसकी वजह ये है कि जो लोग जोग्राफिया जानते हैं अफ़गानिस्तान का, वो अच्छी तरह समझते हैं कि वहाँ पर बाकायदा मुख्तलिफ कबाइल कुछ इलाकों में कंसंट्रेटेड हालत में हैं और उनके अपने सरदार हैं, अपने तौर तरीके हैं। तो उन सबको ये जितने सूबे, उनके 34 सूबे हैं, आपको मालूम है। और तो ये जो इंक्लूसिव हुकूमत है, मेरा ख्याल ऐसे होगी कि एक तो सेंटर में मुख्तलिफ फैक्शंस के लोग, मुख्तलिफ एथनिसिटीज़ के लोग, मुख्तलिफ सेक्ट्स के लोग। तो ये सेक्टेरियन लाइन पर भी इंक्लूसिव होगी, हो सकती है। ये एथनिक लाइन पर भी ज़रूर इंक्लूसिव होगी, जिसमें ताजिक्स, उज़्बेक्स, हज़ाराज़, ये सब लोग, तुर्कमैन, ये लोग सारे शामिल होंगे। तो जब जहाँ जिन लोगों के साथ इन्होंने जंग लड़ी है और जिन्होंने बहुत शद्द-ओ-मद के साथ साथ दिया है अमरीकियों का, और आज भी दे रहे हैं। देखें, वो लोग जो तो बाद आ गए या जिनको इन्होंने माफ़ी दे दी या कुछ देर पहले से अलग हो गए थे, जैसे आपको पता है कि हालाँकि इसमें शामिल थे हुकूमत में अब्दुल्ला अब्दुल्ला, उनसे बात हो रही है। हिकमत यार काबुल में मौजूद थे, उनसे बात हो रही है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अमरुल्लाह सालेह या मुहिब साहब और ये जो अशरफ गनी, इनसे किसी किस्म का बातचीत का इम्कान है। बहरहाल बड़े दिल का मुज़ाहरा कर रहे हैं अफ़गान तालिबान, मैं कुछ कह नहीं सकता। लेकिन ज़्यादा इम्कान इसी चीज़ का है कि 2-4 नामों के अलावा बाकी सब लोगों से वो बात भी कर रहे हैं और एक जो ब्रॉड बेस्ड हुकूमत बनाएँगे, उसमें जैसे मैंने कहा कि एथनिसिटी के लिहाज से और सेक्ट्स के लिहाज से सभी लोग शामिल होंगे। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, ये फरमाइए कि क्या चैलेंजेस होंगे अफगानिस्तान की जो नई गवर्नमेंट बनेगी? हम देखते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर का इशू है, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के बहुत सारे इश्यूज हैं, अफगानिस्तान की इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा क्राइसिस है, लॉ एंड ऑर्डर का क्राइसिस होगा। तो क्या आप देखते हैं मेजर चैलेंजेस क्या होंगे नई गवर्नमेंट को? पूरी दुनिया उन पे जो है वो टिकटिकी बांध के बैठी हुई है। जी, देखिए, मेजर चैलेंजेस, सबसे बड़ा मेजर चैलेंज में से तो वो गुजर रहे हैं कि एक ब्रॉड बेस्ड हुकूमत बनाना, ये मेरा ख्याल है बहुत बड़ा चैलेंज है और ये एकदम ये ख़त्म नहीं होगा। गो के हुकूमत बन जाएगी, मेरा अंदाज़ा है हुकूमत बन जाएगी, लेकिन कुछ लोग नाराज़ होंगे और वो अपना थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस शो करते रहेंगे, चाहे वो जिस पॉलिटिकल रेजिस्टेंस मैं कहूँगा, अगर वो फिजिकल नहीं भी होती। तो पहले तो ये उसके फौरन बाद, साथ ही बल्कि पहले अभी से शुरू है दूसरा चैलेंज, और वो है ये, जैसे आपने कहा, गवर्नेंस और इकोनॉमी का चैलेंज, कि आपने इकोनॉमी को बहाल करना है और गवर्नेंस को बहाल करना है पूरे मुल्क में। और ये आसान नहीं है, क्योंकि जो अफगान है ये बड़े आज़ाद मनश लोग हैं। इनको किसी दायरे में लेकर आना, किसी कानून कायदे में लेकर आना इतना आसान काम नहीं है। लेकिन तालिबान का चूँकि असर रसूख है पूरे मुल्क पर, और इस दफ़ा जब तालिबान हम बात करते हैं तो वो सिर्फ़ पश्तून नहीं है, उसमें बाकी एथनिसिटीज़ के लोग भी शामिल हैं। तो उम्मीद तो है कि उसमें ये कामयाब हो। पहला मेरा अपना अंदाज़ा ये है कि ये 1-2 महीने में एक ब्रॉड बेस्ड हुकूमत बना लेंगे, लेकिन इनको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए तकरीबन 2 साल दरकार होंगे और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए 5 से 7 साल दरकार होंगे, क्योंकि हाल बहुत बुरा है। और इसमें अभी मैंने वो शामिल नहीं किया कि अगर कुछ लोगों ने बड़े पैमाने पर मुखालफत शुरू कर दी और बाहर के लोगों ने उनकी मुआवनत शुरू कर दी,
تو پھر ان کے لیے مرحلہ اور بھی مشکل ہو سکتا ہے۔ اگر امن کے ساتھ بھی ان کو چلنے دیا جائے تب بھی 2 سال میرا اندازہ ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی، اور 5 سے 7 سال میرا اندازہ ہے اکنامک سٹیبلٹی۔ لیکن میں پازیٹیو سوچ کا حامل ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی طرف، اچھائی کی طرف ہی جائیں گے سارے معاملات، اور یہ ان چیزوں پر قابو پا لیں گے، اور عنقریب میرا خیال ہے کہ دنیا افغان طالبان یا طالبان کے افغانستان کے بجائے اس کو افغانستان کے نام سے بلانا شروع کر دے گی۔ بلکہ میں اپنے لیڈرز کو یہ کہوں گا کہ وہ ابھی سے افغانستان کی بات کریں، افغان لوگوں کی بات کریں، اور صرف افغان طالبان کہنا بار بار یہ شاید مناسب نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم آل انکلوسیو حکومت بنائیں گے، سب کو ساتھ ملا کے چلیں گے۔ تو یہ 2 مرحلے ہیں جو کہ میرے خیال میں مشکل ہیں، جو سوالات جو آپ نے پوچھا تھا۔ جی پھر آپ نے کہا کہ یہ گورنمنٹ بن جائے گی اور پھر اگر کوئی ان کو اندر سے مزاحمت نہیں ہوتی اس قدر تو شاید یہ اسٹیبل بھی ہو جائے، لیکن میرا سوال یہ ہے جنرل صاحب کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی مزاحمت نہیں ہوگی یا دنیا ان کو ریکگنائز کر لے گی؟ امریکہ نے ان کا فنڈ بند کر دیا، دوسرے کچھ ممالک ہیں، جرمنی نے ان کی ایڈ بند کر دی، اور یہ ویسٹ کیسے ان کو قبول کرے گا؟ اور یہ بھی نہیں ایک بڑا چیلنج ہوگا ان کے لیے کہ آپ نے سفارتی اور فورن جو ڈپلومیسی ہے اس کو مینج کریں ٹھیک ٹھیک سے؟ جی دیکھیں، ویسٹ کے پاس 2 آپشنز ہیں۔ ایک تو یہی ہے کہ یہاں پر جو تھوڑی بہت بدامنی ہو اس کو بڑھا دیا جائے، اس کو فنڈ کیا جائے، اور اس کے پیچھے کھڑے ہو جائیں، اور یہاں پر جو ہے نا اسی طریقے کا تلاطم جو ہے وہ جاری رکھا جائے۔ یہ ممکن ہے، یہ ناممکن نہیں ہے۔ پیسے میں بڑی طاقت ہے، اور اگر کچھ لوگ ایسے مل جائیں آپ کو جو کہ خریدے جا سکتے ہیں، یا وہ واقعی جینوئنلی ریزسٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ ان کی معاونت شروع کر دیں، یہ ایک ان کی آپشن ہے۔ دوسری آپشن یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ اکنامیکلی اس علاقے کو وہ چھوڑ دیں چین، روس، ایران، پاکستان اور سینٹرل ایشین کنٹریز کے لیے، وہ یہاں پر آئیں اور اکنامک مقابلہ کریں، جو کہ وہ بڑے مؤثر طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اگر یہاں پر آ کے انویسٹمنٹ کریں، ان کی کمپنیز ادھر آ جائیں، اپنے کارخانے وغیرہ لگائیں، تو وہ بھی ہو سکتا ہے۔ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ چونکہ ریزسٹنس والی سائڈ انہوں نے کر کے دیکھ لی، اور اس میں ان کو ناکامی ہوئی ہے، اور بہت بڑی ناکامی ہوئی ہے، اور ایک دفعہ نہیں بار بار ہوئی ہے، تو اگر وہ، یہ میرا اندازہ ہے، اس دفعہ وہ اس دوسرا کھیل کھیلیں گے، جو کولڈ وار، اس دفعہ کی کولڈ وار ہے، اس میں اکنامک مسابقت، اکنامک مقابلہ، پولیٹیکل مقابلہ یہ زیادہ ہے، فوجی مقابلے کے مقابلے میں، اس کے تناظر میں نہیں وہ چیزوں کو دیکھتے۔ تو ہوگا یہ میرا تجزیہ ہے کہ سب سے پہلے ان کو تسلیم کرنے والوں میں رشیا، چائنا، ایران، پاکستان، سینٹرل ایشین کنٹریز، کچھ شاید افریقن کنٹریز، کچھ ساؤتھ امریکن کنٹریز، یہ ہوں گے، اور یہ کافی ملک ہوں گے، اور یہ دیر لگائیں گے، امریکہ، یو کے، جاپان، آسٹریلیا، اور ان کے ساتھ ہندوستان، لیکن زیادہ دیر بھی نہیں لگائیں گے۔ یہ جو ہی دیکھیں گے کہ یہاں اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہے، یہ یہاں آ کے جمپ کریں گے، یہ تسلیم کریں گے، اور اپنی ان کا مقابلہ کریں گے اکنامک ایکٹیویٹی کے تھرو۔ کیونکہ اگر بی آر آئی اسی طریقے سے چلتی رہی جیسے چل رہی ہے، اور یہ پاکستان کے تھرو سی پیک اور ایران کے تھرو جو بی آر آئی کا جا رہا ہے ایک شاخ، یہ چل پڑی تو بہت مشکل ہو جائے گا بعد میں۔ یہ انہوں نے کوآڈ بنایا تو ہے انڈو پیسفک ریجن میں، لیکن وہاں پر روکنا بہت مشکل ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ وہ اس بوٹ میں جمپ کریں گے rather than keeping it away۔ یہ میرا اندازہ ہے، اللہ کرے سچ ہو، ورنہ وہ جیسے میں نے کہا مزاحمت والا راستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ چونکہ جو امن پسند ممالک ہیں ارد گرد افغانستان کے، وہ زیادہ ہیں اور طاقتور ہیں اس دفعہ، تو ہندوستان اور امریکہ اور جاپان اور آسٹریلیا دور سے بیٹھ کر ان کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے، تو ان کے پاس یہی راستہ ہوگا کہ وہ بھی جوائن کر لیں اور آ جائیں۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے۔ جی